मुकल्लिद तबका, उनके नजदीक तो यहां से शिरक हो गया। वो कहते हैं कि नीयत करके रोज़ा रसूल अलैहिस्सलाम का सफर भी माज़अल्लाह गुनाह है, कि मस्जिद की नियत करके जाओ, दरबारे नबी अलैहिस्सलाम की नियत ना करके जाओ। और पूरा जमाना जिन मुहद्दिसीन की पहुंचाई हदीसें मानता है, वो क्या कर रहे हैं? वो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल पाक के एक फूल की कब्र पर इरादा करके जा रहे हैं। तो ये मसलक इमाम अहमद रजा बरेलवी ने गढ़ा नहीं है, उन्होंने पढ़ के सुनाया है। वरना अगर इस मसलक पे एतराज है तो फिर दुनिया की अपना मुस्लिम ढूंढे, अपना बुखारी, अपना तिरमजी, अपना निसाई, अपना इब्ने माजा, अपना अबू दाऊद, क्योंकि इन सब के जो असातिज़ा हैं उन सब के अकीदों में तो बरेलवियत पाई जाती है, ये सुन्नियत पाई जाती है। ये सिर्फ गए ही नहीं, अगले लफ्ज बहुत ज्यादा काबिल गौर है। वो लफ्ज क्या है? लफ्ज वहाबी कहते हैं गैरुल्लाह की ताजीम से बंदा मुशरिक हो जाता है। खुद आला हजरत को लिखना पड़ा शिर्क ठहरे जिसमें ताजीम हबीब, उस बुरे मजहब पे लानत कीजिए। वो ताजीम हबीब को शिर्क कहते हैं, और ये मुहद्दिस सरकार की नस्ल पाक के एक फर्जंद की कब्र की जाके ताजीम कर रहे हैं। क्या लफ्ज हैं? रावी कहते हैं फरई तो मिन ताजीम ही, यानी इब्ने खुजैमा का, वो इब्ने खुजैमा जो हजारों मुहद्दिसीन के उस्ताद और जमाने के इमाम हैं, कहते हैं मैंने उनको जाके देखा, वो इमाम अली रजा की कब्र की ताजीम कर रहे थे। इबादत नहीं, अदब एहतराम, ताजीम ही लितिल कल बुका, सिर्फ कब्र की नहीं पूरे एरिया का अदब कर रहे थे। वह तवादुए ही वहां जाके इनकिसारी कर रहे थे, वह तदर्रुए ही इंदहा, उनके रोज़ा पाक के पास बैठ के आंसू बहा रहे थे, गिड़गिड़ा के रो रहे थे और दुआएं मांग रहे थे। तो ये अहले इल्म, अहले सुन्नत, उनका नजरिया है कि सलाम तो जाके मट्टी को भी करते हैं, अदब मट्टी का भी करते हैं जहां इमाम तशरीफ फरमा है, मगर मासूम मानने वाला अदब नहीं करते, क्योंकि वो अदब नहीं, वो तौहीन रिसालत है। तो सूना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहना, चोरों की रखवाली है। दोनों तरफ चोर हैं, दोनों तरफ, और हमारी जिम्मेदारी ज्यादा बनती है कि दोनों तरफ से मुतवज्जे करना है, उनका भी रद्द करना जो गालियां निकाल रहे हैं इमामों को, और उनका भी करना है वो मासूम कह के खत्म नबूवत पे हमला कर रहे हैं। इमाम अल्लाह के फजल से बरकतों का गहवारा है, उनके नाम पढ़ के दम करें बीमारी दूर हो जाती है, उनके मज़ारात पे जाके दुआ मांगे मुश्किल हल हो जाती है। अब इमाम मूसा कासिम, उनके बारे में यह तारीख बगदाद है। तारीख बगदाद ये बहुत लंबी चौड़ी जिल्दों में है। सबसे पहले मैंने बगदाद शरीफ में ये पढ़ी, और पढ़ी भी हजरत गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जाती लाइब्रेरी से, अल मकतबतुल कादरिया अल आमा, और ये हवाला मैंने उस वक्त वहां लगाया 1994 में। तारीख बगदाद के अंदर यह लिखा है, यहां सनद के साथ, तारीख से मुराद यूं तारीख नहीं जैसे आजकल की, हर बात की पूरी सनद लिखी हुई है। खतीब बगदादी ने, जिन्होंने, ये बहुत चोटी के आलिम थे जिनकी ये तारीख बगदाद है, इन्होंने सनद के साथ ये लिखा, हसन बिन इब्राहिम खल्लाल, बहुत बड़े इमाम गुजरे हैं, कि हसन बिन इब्राहिम ये कहा करते थे,
ما همنی امر فقصدت قبر موسی بن جعفر فتوسلت به الا سهل اللہ تعالی لی ما احب. کہتے ہیں جب بھی کوئی مشکل مقام آیا میں امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر پاک پہ گیا جو کہ بغداد شریف میں ہے. کہتے ہیں جب بھی گیا وہاں اٹھنے سے پہلے میری مشکل حل ہو گئی. بندہ نہ چیز کو بھی شرف حاصل ہے. میں بارہا امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دہلیز پہ بغداد شریف میں حاضر ہوا. امام موسیٰ کاظم امام شافعی چل کے آئے ان کی قبر پہ اور کہا قبر موسیٰ کاظم تریاکم مجرب لإجابت الدعاء. امام شافعی کہنے لگے تریاکم مجرب، یہ مجرب تریاک ہے، یہاں دعا مانگنے سے مشکل حل ہوتی ہیں. تو اہل سنت و جماعت عقیدہ نور علی نور ہے، کہیں کسی بند گلی میں بند نہیں. اب یہ جو کچھ میں نے ان ائمہ سے بیان کیا اس مختصر وقت میں نہ رافضی بیان کر سکتا ہے، نہ خارجی، نہ ناسبی، نہ اور کوئی علاوہ. اگر اس کا حق ادا کرتے ہوئے بیان کر سکتا ہے تو امام احمد رضا بریلوی کا کوئی دیوانہ بیان کر سکتا ہے. آج انہی کی برکت کے زیر سایہ مولانا محمد عابد جلالی صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کے عرس شریف کی یہ تقریب انعقاد پذیر ہے اور مجھے یہاں بیٹھ کر آپ سے گفتگو کرنے میں کوئی مشکل محسوس نہیں ہو رہی. حالانکہ ویسے تو کئی تقاضے ہیں کہ مشکل محسوس ہو، مگر جب میں یاد کرتا ہوں اس قبر نما چکی کو کہ جس کی ایک دیوار کے ساتھ میرا سر اور دوسری کے ساتھ میرے پاؤں لگ جاتے تھے کوٹ لکھپت جیل میں، کیونکہ ان دنوں میں وہاں تھا. عید کی نماز بھی فقہی طور پر تو ادا نہیں ہو سکتی تھی کہ اذن عام نہیں، اتنے لوگ نہیں، لیکن جو دو میرے پہرے پہ کھڑے تھے میں نے انہی کو ہی پیچھے کھڑا کر کے میں نے کہا کہ چلو کچھ تو کریں. خطبہ بھی دیا اور نماز کے یعنی وہ رکعتیں بھی ادا کر دی اتمام حجت کے لیے. اور یعنی میرے سر پہ پہلے دن انہوں نے جو بڑا پاورفل بلب جلایا تھا اپنی طرف سے اجازت کے ساتھ انہوں نے 1 منٹ بھی نہیں بجھنے دیا. یعنی پوری رات، اور وہ سارا یعنی قبر نما حصہ ایک تنور کی طرح تھا جس میں یعنی جسم پورے کا پورا جل چکا تھا، جلس چکا تھا. مگر پھر بھی یہ اس دین اور مسلک کی لذت ہے کہ میرے سامنے کھڑے ہوئے سپاہی بھی میرے ساتھ مل کے یہ پڑھتے تھے لگیاں نی موجاں تے لائی رکھی سونیا، چنگیاں کے بھلیاں نبھائی رکھی سونیا. یعنی اتنی سختیوں کے باوجود اس مسلک کے اندر، اس نظریے کے اندر اس قدر اللہ نے چاشنی رکھی ہے. اور فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اور اس کے مطابق انشاءاللہ یہ کاروان آگے چلتا رہے گا.